अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। तमाम देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया, सराहने वालों का भी बहुत बहुत शुक्रिया, और जो अभी नहीं देख रहे उनसे भी गुजारिश है कि ज़रूर देखिएगा और अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आज कल की बनिस्बत मेरे चेहरे पे शायद कुछ सुकून भी है और कुछ इत्मीनान भी है। उसकी वजह यह है कि कल तक मैं मायूस थी, मैं खान साहब से मायूस थी, और मैंने ये शिकवा किया था और मैंने ये शिकायत की थी और गम गुस्से का भी इजहार किया था कि खान साहब आपसे बहुत उम्मीदें हैं, और ये उम्मीदें सिर्फ खुशियों में नहीं होती, ये उम्मीदें सिर्फ जलसों में नहीं होती। असल जिस शख्स से उम्मीदें होती हैं, जिस शख्स पे एतमाद होता है, जिस शख्स पे एतबार होता है, वो उस वक्त होता है जब आप गम में हो, जब आप तकलीफ में हो और आप मुसीबत में हो, तो तमाम नजरें एक ही शख्सियत पर होती हैं। आज इमरान खान साहब ने ये बात कह के और ये ऐलान करके दिल जीत लिए, और वो जो एक देरीना मुतालबा कह लें या एक अहम मुतालबा कह लें, और ये जो एक उम्मीद थी वो कह लीजिए, उसको खान साहब ने पूरा कर दिया। आज खान साहब की एक ट्वीट आई तकरीबन 1 घंटा पहले, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे सीनियर कायदीन का इजलास हुआ और हमने फैसला किया कि सैलाब मुतासरीन की खातिर चंदा जमा करने के लिए मैं पीर की शब इंटरनेशनल टेलीथॉन करूंगा। इमदादी सरगर्मियों के लिए इमरान खान टाइगर्स के रजाकारों को मुतहर्रिक किया जाएगा, और ज़रूरत की बिना पे फंड्स की निशानदेही तशखीस के अमल को मरबूत करने के लिए सानिया निश्तर की ज़ेर क़यादत एक कमेटी कायम की जाएगी। और मैं वाज़ेह कर दूं कि सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सरगर्मियाँ फंड रिलीफ वर्क के साथ हमारी हकीकी आज़ादी की तहरीक भी जारी रहेगी। ये थी वो चीज़ जो हम इमरान खान साहब से चाहते थे। बेसिकली मैंने पहले भी कहा था कि सारी जो इकट्ठे हो रहे हैं कि जी रिलीफ वर्क करें, और यहाँ पर अगर हम दाद ना दें जमात इस्लामी की अलखिदमत फाउंडेशन को, तो ये इंतहाई नाइंसाफ़ी होगी। जिस तरह से उन्होंने काम किया और जिस तरह से उनके कारकुन आज भी काम कर रहे हैं, और बिला बिला किसी गर्ज काम कर रहे हैं, उनको इससे भी कोई गर्ज नहीं है। और आप जानते हैं कि हम उनको वोट नहीं देते, अब आप उनको वोट नहीं देती, उनकी नुमाइंदगी कौमी असम्बली में भी ना होने के बराबर है, लेकिन उसके बावजूद बिला गर्ज सिर्फ अल्लाह ताला के लिए और अल्लाह ताला के अहकामात की वजह से वो जो एक बेलौस जज्बे के तहत वो खिदमत कर रहे हैं इस अवाम की। और उसके साथ अगर खान साहब का ये ऐलान कि इंटरनेशनल मीडिया पर वो ये टेलीथॉन करेंगे, उनकी जो हाल ही में उन्होंने जो एक ऐप बनाई है और एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया है इमरान टाइगर्स के नाम से, खान टाइगर्स के नाम से, उनको भी वो मुतारिक करेंगे, मोबिलाइज करेंगे, तो इससे अच्छी कोई बात हो ही नहीं सकती। सबसे बड़ी बात ये थी कि कौम, हम कल भी जो मैं बात करी थी कि इस वक्त हमें इस हुजूम को कौम में बदलने की ज़रूरत है। मैं थोड़ा सा अगर पीछे चली जाऊँ, क्योंकि इतनी चीज़ें हमने कवर की हैं कि जब भी हम कोई बात करते हैं तो वो तमाम हमारी जो फ्लैशबैक्स आ रहे होते हैं। हमें 2005 का जलजिला भी याद है, उस वक्त फ़ख्र आलम की वो खिदमात याद है, और दीगर सैकड़ों हज़ारों शख्सियात की वो खिदमात याद हैं, उन तमाम जमातों की खिदमात याद है कि किस तरह बढ़ चढ़ के हिस्से लिया था। मुखर्री हजरात ने बढ़ चढ़ कर हिस्से लिया था, हमने वो इलाके कवर किए थे, और हमने आवाम को इंतहाई तकलीफ में और कस्बा पुरसी की हालत में देखा था। फिर मुझे 2010 के वो सैलाब भी याद है, और यकीन करें कि 2010 के जब सैलाब थे, मैं उस वक्त आज न्यूज़ पर थी, और वो 2010 के सैलाब की जो पहली ईद आई थी, हमारी तो कोई इसमें कुर्बानी की तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमारी ये कोशिश होती है कि जो भी हमारी पेशावराना जिम्मेदारियां हैं उनको बखूबी निभा लें, तो वही सबसे बड़ी बात हो जाती है हमारे लिए। मैं पूरी जो ईद थी, और मैंने वो ईद केपीके में गुजारी थी, सैलाब मुतासरीन के साथ गुजारी थी, और यकीन करें कि जब आप उनके पास जाते हैं, उनके साथ कुछ भी नहीं कर सकते, सिर्फ उनकी दिलजोई कर सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते। हम जैसे लोग सिर्फ उनके साथ बैठ सकते हैं, जो हमारी इस्तात है उसके मुताबिक उनकी मदद कर देते हैं। उनके लिए वही बड़ी बात होती है कि कोई हमारे दुख दर्द में हमारे सर पर हाथ रखने वाला है, या हमसे बात करने वाला है, हमारी दिलजोई करने वाला है। बहरहाल खान साहब ने ये ऐलान कर दिया है। मैं वापस इस पर आ जाती हूँ, अगर मैं अपने किस्से कहानियाँ सुनाने लग जाऊँ तो पता नहीं बात कहाँ से कहाँ निकल जाए, तो इसलिए फ़िलहाल रहने देते हैं। सैलाब ज़दगान की मदद हम पर, आप पर, सब पर फ़र्ज है। हर उस साहबे हैसियत पे फ़र्ज है जिसको अल्लाह ताला ने इतनी तौफीक दी है। और अगर आप एक रोटी कम करके या थोड़े से पैसे, अपने बच्चों को भी इससे ज़रूरत है इस तरबियत की, फिर मैं इधर उधर भटक जाती हूँ। ये तो खैर ज़रूरी एक मैसेज था जो देना था, लेकिन बहरहाल खान साहब ने ये ऐलान कर दिया है, खान साहब ने ये ऐलान करके दिल जीत लिए हैं इंटरनेशनल मीडिया पे तरीका। इससे बदकिस्मती क्या होगी कि खान साहब को जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का बयान है कि जी इमरान खान साहब अपोजिशन, आप जलसे करते रहे, हम तो सैलाब का काम करेंगे, हम सैलाब ज़दगान को तनहा नहीं छोड़ेंगे। इसी तरह से शहबाज शरीफ साहब भी इस वक्त सिंध में सैलाब ज़दगान की मदद कर रहे हैं, आर्मी चीफ विजिट कर रहे हैं। खान साहब
آپ کو اس وقت کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ کر سکتے ہیں, جو آپ کرتے رہے ہیں, وہ بہترین کام ہے. اب ذمہ داری یہاں پر یہ ہے کہ وہ جو نعرے لگا رہے تھے اور جو باتیں کر رہے تھے کہ اس وقت قوم بننے کی ضرورت ہے, سیاست کو پیچھے چھوڑ دینے کی ضرورت ہے, تو ان سے جو اس وقت حکومت میں لوگ ہیں, جو شخصیات ہیں, ان سے یہ میں کہنا چاہوں گی کہ اس وقت اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ سیاست کی ضرورت نہیں ہے اور سیاست نہیں ہونی چاہیے, نو پالیٹکس, تو پھر نو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ایز ویل. فوری طور پر آپ پیمرا کو ریکویسٹ کریں, اور پیمرا کو فوری طور پر چاہیے کہ جو خان صاحب پہ انہوں نے ایک پابندی لگائی ہوئی ہے کہ ان کو لائیو نہیں دکھایا جائے گا, وہ پابندی فی الفور لفٹ کی جائے, اور وہاں خان صاحب کو یہ الاؤ کیا جائے پابندی ہٹانے کے بعد کہ وہ صرف انٹرنیشنل میڈیا نہیں, نیشنل میڈیا پر بیٹھ کر یہ ٹیلی تھون کریں. اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں اور آپ کی یہ جو پچھلے بیانات تھے یہ سیاسی بیانات نہیں تھے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک قوم ہو اور ایک حکومت کے ساتھ اپوزیشن بھی ساتھ چلے, یا آپ کم از کم اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے, تو پھر یہ بہت ضروری ہے کہ فوری طور پر خان صاحب پر پیمرا کی جانب سے لگی ہوئی پابندی, اور اگر پیمرا کے جو بھی چیئرمین ہیں, جو بھی کرتا دھرتا ہے, ان تک یہ پیغام پہنچے کہ فی الفور سے عمران خان صاحب سے یہ پابندی ہٹائی جائے تاکہ وہ اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے. اور خان صاحب ویسے تو ٹھیک ہے کہ نیشنل میڈیا ایک مین اسٹریم ہے, مین اسٹریم چینلز ہوتے ہیں جن پہ آپ بیٹھیں گے تو آپ کی آواز بہتر طور پر اور ہر جگہ جائے گی, لیکن اس کے علاوہ خان صاحب نے یہ اعلان کیا ہے, اور پروبیبلی ابھی آگے سوشل میڈیا کے حوالے سے, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا کہ یوٹیوب چینل پہ ان کے جلسے دکھائے جا رہے تھے, آلدو کہ اس کے لنک کو بھی ڈاؤن کیا ہوا, لیکن اگر بات یہ ہے کہ اس سے سیاست نہیں کرنی تو پھر آپ پروف کریں, آپ اپنے عمل سے پروف کریں کہ اس سے سیاست نہیں کرنی. نہ یہ کوشش کریں کہ آپ یوٹیوب چینل لنک ڈاؤن کریں, اور نہ آپ یہ کوشش کریں کہ آپ انٹرنیٹ کو ڈاؤن کریں اور آپ ان کے جلسے بھی دکھائیں. اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے جو سیاسی جلسے, انہوں نے کہا جی ہماری جو حقیقی آزادی کی تحریک ہے وہ بھی چلتی رہے گی, ٹھیک ہے خان صاحب آپ چلائیے, لیکن انہوں نے ایک اور بڑی بات کی ہے کہ ان کو بھی اس میں بھی موٹیویٹ کیا جائے گا, اپنے تمام ورکرز کو, اپنے تمام کارکنوں کو, اپنے تمام سپورٹرز کو, کہ وہ جائیں اور اپنے اپنے علاقے میں جو ہے وہ امدادی مہم چلائیں اور فنڈ ریزنگ بھی کریں اور امداد بھی کریں, امدادی کاروائیوں میں حصہ بھی لیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ خان صاحب کی طرف سے جو ہمیں امید تھی اور جو ہماری خواہش تھی اس کے عین مطابق خان صاحب میدان میں آ گئے. اور اب بڑے بڑوں کو دیکھیں کہ کس طرح سے جب لوگ کسی شخصیت پر اعتماد کرتے ہیں, اور خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی, جس طرح سے اوورسیز پاکستانی خان صاحب پر اعتماد کرتے ہیں. ہم کئی جگہ پر دیکھتے ہیں کہ ڈونیٹ کرنے سے یا ڈونیشن دینے سے یہ سوچ کے گریز کیا جاتا ہے کہ ہمارے یہاں فنڈز کھا لیے جاتے ہیں. ہمیں کسی, اور آپ کو یاد نہیں ہے کہ 2010 میں جو انجلینا جولی پاکستان آئی تھی, انہوں نے اپنا ایک ہار ڈونیٹ کیا تھا, وہ ہار پھر کہاں سے نکلا تھا, وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی جیب سے نکلا تھا, وہ اپنے گھر لے گئے تھے. اور آج یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں سیاست کی, اور بات چیت کر رہے ہوتے ہیں سیاست میں امانت کی اور ایمانداری کی, تو یہ تو ہماری ایمانداری کا حال ہے, یہ ہمارا امیج ہے. لیکن مجھے یقین ہے کہ جب خان صاحب کیمپین رن کریں گے تو وہ اوورسیز پاکستانی جو اس سے تھوڑا سا شاید گریز کر رہے ہوں, یا بہتر پلیٹ فارم یا مناسب پلیٹ فارم دیکھ رہے ہوں کہ کس طرح سے سیلاب زدگان کی مدد کی جائے, وہ یقیناً فوری طور پر آگے بڑھیں گے. اور اس وقت جو بھی خان صاحب کے ووٹرز ہیں, جو بھی خان صاحب کے سپورٹرز ہیں, ان کو یہ ثابت کرنا ہے کہ آپ خان صاحب پر کتنا اعتماد کرتے ہیں, خان صاحب پر کتنا اعتبار کرتے ہیں, خان صاحب کو کتنی ایمانداری کے ساتھ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پیسہ جو آپ خان صاحب کے تھرو, یعنی پی ٹی آئی کے تھرو, یا پی ٹی آئی کی جو بھی ذیلی این جی او ہے, یہ جو جس پلیٹ فارم سے بھی وہ اکٹھا کریں گے, اس کے تھرو اگر آپ یہ ڈونیشن بھیجیں گے تو وہ ڈونیشن اصل معنوں میں صحیح جگہ پر لگے گا. تو اس بات کے ساتھ کہ پیمرا اس پہ غور کرے گا, اس کو ریکنسیڈر کرے گا کہ جی خان صاحب پہ بالوقت پابندی فوری طور پر ہٹا لی جائے, کیونکہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اور آخر میں شکریہ عمران خان. نادر مرزا کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.